बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत को चालाकियां और होशियारियां ले डूबी हैं। डबल गेम करने की भारत की आदत तो पुरानी है, लेकिन जब पकड़ा जाता है तो फिर बुरी तरह से किस्यानी बिल्ली खंबा नोचे वाला हिसाब होता है। नाज़रीन, अब भारत की रूस के साथ डबल गेम पकड़ी गई है। इसके बाद रूस और भारत के ताल्लुकात के अंदर सर्द महरी आने जा रही है, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बुरी खबर भारत के लिए वो ये है कि कुछ अहम तरीन डॉक्यूमेंट्स लीक किए गए हैं कि किस तरह से जो बाइडन ने नरेंद्र मोदी की तारीखी बेइज्जती की। इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। सुपर पावर के साथ भी ताल्लुकात जो है वो ख़राब हो चुके हैं, यानी दो बड़ी पावर जिसमें रूस और अमेरिका, और दोनों के साथ ताल्लुकात बैक वक्त मोदी की चालाकियों की वजह से ख़राब हो चले हैं। और अब नाज़रीन जो बाइडन ने किस तरह से मोदी की इंसल्ट की है, इसकी तमाम तर तफसीलात, और इसके बाद अहम तरीन दिफाई मुआहदे जो अमेरिका के साथ भारत ने किए थे वो भी खटाई में पड़ गए हैं। इनकी तमाम तर तफसीलात आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत के हवाले से आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि भारत हमेशा डबल गेम करता है। वो किसी भी मुल्क के साथ मुखलिस होकर चलता नहीं है। ये उसकी हमेशा से ही एक फितरत रही है। उसने भारत के साथ भी ताल्लुकात, अपने अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी रखे, और उसके अलावा उसने रूस के साथ भी ताल्लुकात बढ़ाने का सिलसिला जारी रखा। और तो और अपनी बड़ी मार्केट की वजह से, एक बड़ी इकोनॉमी की वजह से भारत जो है वो भरपूर फ़ायदा उठाता रहा। इंसानी हुकूक की धज्जियाँ उड़ानी हो या फिर मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक खुली जेल में तब्दील करना हो, वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की धज्जियाँ उड़ानी हो, भारत कुछ भी करता है लेकिन उसके नाज नखरे अमेरिका की जानिब से उठाए जाते थे। लेकिन नाज़रीन, चंद दिन पहले एक ख़बर सामने आई थी जिसमें हमने आपको बताया था, यानी ये अक्टूबर नवंबर के अंदर ये खबर आई थी कि जिसमें अमेरिका की खुफिया एजेंसियों ने भारत के अमेरिका के अंदर एक सिख रहनुमा के कत्ल के हवाले से साजिश को पकड़ा था अमेरिका की खुफिया एजेंसियों की जानिब से। और उसके बाद उन्होंने भारत को एक शटअप कॉल भी दी और भारत को जो है वो इंसाफ के कटहरे में लाने का भी फैसला किया। उसके बाद से लेकर अब तक भारत के और अमेरिका के ताल्लुकात के अंदर सर्द महरी नज़र आ रही है। नाज़रीन, आपको पता होगा कि पाकिस्तानी फ़ौज के सिपहसालार जनाब आसिम मुनीर ने एक हालिया अमरीकी दौरा किया था। उस दौरे के बाद अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, उसे काफ़ी ज़्यादा तशवीश थी कि आखिर पाकिस्तान इस मौके का फ़ायदा उठाकर अमेरिका के ज़्यादा करीब ना हो जाए। और इसके लिए उन्होंने मीडिया पर मुख्तलिफ़ किस्म की नेगेटिव रिपोर्टिंग भी करना शुरू कर दी थी। लेकिन नाज़रीन, अब एक चीज़ जो सामने आई है, ये फाइनेंशियल टाइम अखबार है अमेरिका का, उनकी जानिब से एक चीज़ रिपोर्ट की गई है। उन्होंने कहा है कि अमरीकी सरजमीन पर जो सिख रहनुमा है गुरपतवत सिंह पन्नू, उनकी जो कत्ल की साजिश थी वो बेनकाब होने के बाद अमेरिका और भारत के ताल्लुकात में सर्द महरी और ताल्लुकात में शदीद तरीन खराबी पाई जा रही है। एक तो भारत के यौम जमहूरिया पर मोदी की जानिब से अमेरिकी सदर जो बाइडन को कॉल भी की गई और उनको दावतनामा भी भेजा गया, जिसको जो बाइडन ने ये कहकर ठुकरा दिया कि भारत की किसी भी तकरीब के अंदर हम शिरकत नहीं करेंगे जो हमारे मुल्क के अंदर हमारे अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी देने की कोशिश करता है और हमारे मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा है। नाज़रीन, उसके बाद जो बाइडन ने जब आने से इनकार किया तो उसके बाद मोदी ने जो एक अहम कॉन्फ्रेंस थी, उस कॉन्फ्रेंस को उसने जो क्वाड ममालिक इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस थी वो भारत में मुनक्कद होनी थी, उसको उसने मुलतवी कर दिया, क्योंकि भारत ने पैगाम ये देना था आसपास के ममालिक के अंदर, लो जी जो बाइडन अमेरिका हमारे पास इनवाइट करने पे पहुंचा है। और ये अब भारत की पुरानी आदत है कि वो चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर बयान करता है और उस की मद में उसने और बहुत सारे काम करने थे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसके बाद अमरीकी इदारा बराए मजहबी आज़ादी, उन्होंने भारत को मजहबी आज़ादी के हवाले से ख़तरनाक तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल करने के हवाले से भी सिफारिश की है। और इसके अलावा अल जज़ीरा ने
ایک رپورٹ کی اور انہوں نے کہا ہے کہ دونوں ممالک کے جو دفاعی تعاون کے حوالے سے، دفاعی ٹیکنالوجی منتقل کرنے کے حوالے سے جو معاہدے ہوئے تھے، وہ معاہدے بھی اب کھٹائی میں پڑ گئے، ان پر ورک بہت زیادہ سلو ہو چکا ہے، جو کہ ان دونوں ممالک کے تعلقات میں کشیدگی اور کھچاؤ کا باعث بن رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت نے کینیڈا کی سرزمین پر تو ایک آزاد خالصتان تحریک کے رہنما کو مار دیا، اور اس کے بعد انہوں نے سمجھا کہ ہم پکڑے نہیں جائیں گے، لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو فائیو آئیز ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، انہوں نے پھر یورپ اور امریکہ اور تمام ممالک یہ سارے اکٹھے ہو گئے بھارت کے خلاف، اور اب بھی کافی زیادہ ان ممالک کے درمیان اور بھارت کے درمیان تناؤ جاری ہے۔ یہاں تک کہ بھارتی جو تجزیہ نگار تھے وہ ٹی وی پر بیٹھ کر کہہ رہے تھے ہم اپنی سب میرین بھیجیں گے تو ہم کینیڈا جو ہے اس پر ہم حملہ کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ لیکن ناظرین، ہوا کیا کہ بھارت کو شدید ترین مشکلات کا اب سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور اب معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ ان کے لیے ڈسٹربنگ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت نے پہلے تو کہا، آپ کو پتہ ہے کہ جب یوکرائن وار شروع ہوئی، روس اور یوکرائن کی جنگ شروع ہوئی، تو امریکہ نے پاکستان سے کہا کہ وہ اس کی مذمت کرے، اور پاکستان نے نیوٹرل رہنے کا فیصلہ کیا۔ اس کے بعد ناظرین ہوا یہ کہ بھارت نے کہا کہ جی ہم بھی نیوٹرل ہیں، ہم کسی کی بھی سپورٹ نہیں کریں گے، نہ روس کی کریں گے اور نہ ہی ہم یوکرائن کی کریں گے۔ اس کے بعد درپردہ کچھ معاملات جو چلتے رہے وہ بھارت نے ڈسکلوز نہیں کیے، لیکن ناظرین اب جو ہے بھارت کے اور روس کے تجارتی تعلقات بھی کافی زیادہ اس دوران بہتر ہوئے کہ روس جو ہے، بھارت تو بڑا کرجیس ملک ہے، بڑا جو ہے وہ اپنا فیصلہ لینا جانتا ہے، تو ان کے تعلقات کچھ بہتر ہوئے اسلحہ اور گولہ بارود کی خرید و فروخت کے حوالے سے بھی، اور دوسری جانب ناظرین ان کے تجارتی تعلقات جو ہے وہ اس لحاظ سے بہتر ہوئے کہ روس سے بھارت نے سستا تیل لینا شروع کر دیا۔ اب ناظرین جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ یوکرائن کے جو فوج ہے اس کے پاس بھارتی ہتھیاروں کے موجود ہونے کے انکشافات سامنے آئے ہیں۔ کچھ میزائل جو روسی فوج پر برسائے گئے ہیں وہ میزائل کچھ پھٹے نہیں، وہ میزائل بھی سامنے آئے ہیں، وہ بھی بھارت کے اندر تیار ہو رہے ہیں، بھارتی ساختہ ہیں، اور اس کے علاوہ کچھ گنز جو ہیں وہ بھی جو بھارت یوکرائن کو فراہم کر رہا ہے۔ ناظرین، اب جو بھارت کی ڈبل گیم کی پالیسی تھی، یعنی کہ اوپر سے کہا جی کہ ہم نیوٹرل ہیں، لیکن اصل میں وہ امریکی ایما پر اور امریکہ کے کہنے پر یوکرائن کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، لیکن دوسری جانب وہ روس سے اس چکر میں مفادات بھی لیتا رہا اور ان سے جو ہے وہ فائدہ بھی حاصل کرتا رہا، کچھ اہم ترین سستی ڈیلیں بھی کرتا رہا، اور اب ناظرین اس کا چہرہ کھل کر سامنے آ گیا ہے، پتہ چل گیا ہے کہ اصل میں بھارت جو ہے وہ دوگلی پالیسی کو اپنائے ہوئے ہے۔ اس کے بعد ناظرین روس کے ساتھ بھی تعلقات جو ہے وہ سرد مہری کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر اس کے رزلٹ سامنے آئیں گے، لیکن ناظرین بظاہر جو بھارت کی پالیسی ہے وہ کامیاب تو رہی، لیکن کبھی نہ کبھی گیم جو ہے وہ ایکسپوز ہو ہی جاتی ہے، اور اب بھارت ایکسپوز ہو گیا ہے کہ وہ نیوٹرل نہیں بلکہ وہ امریکہ کے انڈر پریشر جو ہے وہ ہر وہ کام کر لیتا ہے جو امریکہ کہے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین صورتحال ہے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔